वज़ीर-ए-आज़म का मीनार पाकिस्तान वाक़े पर तशवीश का इजहार। कहते हैं टिक टॉक जैसे रुझानात के खिलाफ मुआशरे में रद्द अमल सामने आ रहा है। बढ़ते हुए जिनसी जुराइम और दीगर गैर अखलाकी रुझानात को रोकने के लिए ज़रूरी है कि इस हवाले से मुबाहिसे का आगाज़ किया जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने सूरत हाल का जायज़ा लेने और सूरत हाल से निमटने के लिए आला सतह कमेटी तश्कील देने की हिदायत की। कमेटी में मारूफ उलमाए दीन, दानिशवर और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदगान शामिल होंगे। काबीना इजलास में खवातीन के खिलाफ बढ़ते जुराइम पर तफसीली बातचीत की गई। रावलपिंडी के मदरसे में मोहतमिम की तालिबा से ज्यादती पर अदालती एक्शन। अदालती हुक्म पर JIT तश्कील देने का फैसला। मुलजिम ने गिरफ्तारी से बचने के लिए अबूरी जमानत कराई। पुलिस ने मुजाहमत और धमकियां देने की दफा लगाकर गिरफ्तार कर लिया। तालिबा की मां का इंसाफ फराहम करने का मुतालबा। मुलजिम ताहाल पुलिस हिरासत में है। फवाद चौधरी की अपोजिशन पर चढ़ाई। कहते हैं इलेक्शन इस्लाहात के अमल में रुकावटें डाली जा रही हैं। अपोजिशन के हाथ कुछ नहीं आने वाला। ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट से महरूम करने की कोशिश की जा रही है। मुसलसल कोशिश है कि पाकिस्तान में इंतखाबी इस्लाहात ना आए। एक भी ऐसा इलेक्शन नहीं जो नून लीग शफाफ तरीके से जीती। इमरान खान की नाअहली से बेरोजगारी में इजाफा हुआ। मसाइल ही मसाइल हैं, वसाइल कम हैं मगर हम मजीद काम करेंगे। हमारा हक नहीं मिलता। वफाकी हुकूमत की मुआशी पॉलिसीज नाकाम हो चुकी हैं। कराची के साथ ये वादे आज तक पूरे नहीं किए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं इमरान खान ने 3 साल में यहाँ ना एक कतरा पानी दिया, ना कोई ईंट लगाई। सिंध के पानी पर इरसा का डाका सबके सामने है। अपने वसाइल से सिंध में पानी का मसला हल करने की कोशिश की। MQM और PTI खुद कुछ करना चाहते हैं, ना किसी और को कुछ करने दे रहे हैं। पाकिस्तान का फतेह 1 रॉकेट सिस्टम का कामयाब तजर्बा। ISPR के मुताबिक गाइडेड मल्टी रॉकेट लॉन्च सिस्टम कामयाबी से रिवायती वॉरहेड ले जाने की सलाहियत रखता है। वेपन सिस्टम से पाक फौज की दुश्मन पर गहरी जरब पहुंचाने की सलाहियत में बेहतरी आई। सिस्टम अपने हदफ को कामयाबी से निशाना बनाने की सलाहियत रखते हैं। अफगानिस्तान में गैर मुल्की फोर्सेस के इनखला की डेडलाइन में तौसी के लिए बैकडोर राब्ते थे। अमरीका और तालिबान के दरमियान खुफिया राब्तों का भी इंकिशाफ। CIA के डायरेक्टर बिल बर्न्स ने तालिबान रहनुमा अब्दुल गनी ब्रदर के साथ काबुल में खुफिया मुलाकात की। तालिबान तर्जुमान सुहेल शाहीन कहते हैं G7 रहनुमाओं की जानिब से पाबंदियां लगाना अफगान अवाम के खिलाफ जानिबदाराना फैसला है। मुस्तकबिल में तामीर नौ की कोशिशों के लिए माली मदद की जरूरत है। मजीद पाबंदियों का दबाव एक जानिबदाराना फैसला और अफगानिस्तान के लोगों के खिलाफ होगा। हम एक नए मरहले में दाखिल हुए हैं। नाजुक वक्त में बहुत ज्यादा ताउन और माली मदद चाहिए। यूक्रेन के तैयारे को हाईजैक नहीं किया गया। यूक्रेनी वजीर खारिजा ने खबर झूठी करार दे दी। कहा जहाज के हाईजैक होने का कोई वाकया पेश नहीं आया। जहाज रिफ्यूलिंग के लिए ईरान गया। रूसी खबर एजेंसी ने दावा किया था कि नामालूम अफराद ने जहाज हाईजैक करके रुख ईरान की जानिब मोड़ दिया है। अफगानिस्तान से गैर मुल्की शहरियों के इनखला में तेजी। गुज़िश्ता रोज काबुल से तकरीबन 10,000 अफराद का इनखला हुआ। 14 अगस्त से अब तक अफगानिस्तान से तकरीबन 48,000 अफराद का इनखला मुकम्मल हो चुका। कराची के साहिल पर फंसे जहाज को निकालने का ऑपरेशन कामयाब ना हो सका। क्रेन, बार्ज और टग बोट्स की मदद से जहाज को गहरे समुद्र में धकेला गया, लेकिन तेज हवाओं और ऊंची लहरों के बायस जहाज का एक रस्सा टूट गया। KPT की टग बोट मदद के लिए ना पहुंची। जहाज वापस साहिल पर आ लगा। जहाज का कमजोर इंजन समुद्र की लहरों का मुकाबला नहीं कर सकता। जेटी पर ले जाने के लिए KPT टग बोट्स की जरूरत है। समुद्र में लो टाइड शुरू, पानी कम होने लगा। जहाज का साहिल से फासला 500 मीटर रह गया। मुस्लिम लीग नून को सिंध में बड़ा धचका। साबिक वजीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल जनरल सेक्रेटरी सिंध के ओहदे से मुस्ताफी हो गए। आला क़यादत को इस्तीफा अरसाल कर दिया। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि बदमाश टोले के होते सिंध और कराची में सियासत मुश्किल है। गुज़िश्ता माह कंटोनमेंट इंतखाबात के टिकट पैसों के एवज तकसीम करने पर कारकुनान ने हंगामा आराई की थी। मिफ्ताह इस्माइल जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई न होने पर दिल बर्दाश्ता थे।
نیب کا ایمان عمران خان فری احتساب ہے۔ شہباز شریف کے نوٹس کا جواب لے کر آئے نیب کے گارڈز نے حصار میں لے لیا۔ اپوزیشن کے ساتھ تماشے کی کلئی کھل چکی ہے۔ اربوں کی کرپشن کا الزام اب 45 لاکھ تک پہنچ چکا ہے۔ احتساب کا گندا نظام نیب نیازی گٹھ جوڑ کا نتیجہ ہے۔ ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب نے کہا کہ دوائی، چینی، آٹا، بجلی اور گیس چور حکمران کو کوئی کال نوٹس نہیں جاتا۔ چیئرمین نیب کو پشاور بی آر ٹی کے 126 ارب کے کھڈے نظر نہیں آتے۔ اسپتالوں کو بند اور ادویات پر ڈاکہ ڈالا گیا، لیکن عمران خان کو طلبی کا کوئی نوٹس نہیں ملتا۔ نیب نیازی گٹھ جوڑ کا بیانیہ دفن ہو رہا ہے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے خزانہ ڈاکٹر وقار مسعود مصطفی، وقار مسعود اور شوکت ترین کے درمیان آئی ایم ایف پروگرام پر اختلافات تھے۔ وقار مسعود آئی ایم ایف شرائط پر بجلی کی قیمتوں میں اضافہ اور پروگرام کی بحالی چاہتے تھے۔ شوکت ترین بجلی کی قیمتیں بڑھانے کو تیار نہیں۔ دونوں میں اختلافات استعفے کی وجہ بنے۔ ادھر وزیر اعظم نے معاون خصوصی خالد منصور کو وزیر مملکت کا درجہ دے دیا۔ لیفٹیننٹ جنرل مزمل حسین آئندہ 5 سال کے لیے بھی وابڈا کے چیئرمین مقرر۔ ڈاکٹر محمد اشفاق کو چیئرمین ایف بی آر تعینات کر دیا گیا۔ وفاقی کابینہ نے منظوری دے دی۔ انٹر بینک میں ڈالر 77 پیسے مزید مہنگا ہو گیا۔ ڈالر 11 ماہ کی بلند سطح 165 روپے سے بھی تجاوز کر گیا۔ صدر کرنسی ڈیلر ایسوسی ایشن ملک بوستان کے مطابق افغانستان میں بے یقینی کی صورتحال کی وجہ سے بھی ڈالر کی طلب بڑھ گئی ہے۔ کوئٹہ کے نواحی علاقے مارواڑ میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے 4 افراد جاں بحق ہو گئے۔ جاں بحق افراد کوئلے کی کان میں کام کرتے تھے۔ لاشیں کوئٹہ منتقل۔ لیویز اور ایف سی کا علاقے میں سرچ آپریشن جاری۔ نیا چیئرمین پی سی بی کون ہوگا؟ مشاورت حتمی مراحل میں داخل۔ چیئرمین پی سی بی احسان مانی دوبارہ وزیر اعظم ہاؤس طلب۔ 24 گھنٹے میں دوسری ملاقات ہوئی۔ ڈومیسٹک کرکٹ کے معاملات پر بات چیت کی گئی۔ یوکرین کے طیارے کو ہائی جیک نہیں کیا گیا۔ یوکرینی وزیر خارجہ نے خبر جھوٹی قرار دے دی۔ کہا جہاز کے ہائی جیک ہونے کا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا۔ جہاز ری فیولنگ کے لیے ایران گیا۔ روسی خبر ایجنسی نے دعویٰ کیا تھا کہ نامعلوم افراد نے جہاز ہائی جیک کر کے رخ ایران کی جانب موڑ دیا ہے۔ افغانستان سے غیر ملکی شہریوں کے انخلاء میں تیزی۔ گزشتہ روز کابل سے تقریباً 10,000 افراد کا انخلاء ہوا۔ 14 اگست سے اب تک افغانستان سے تقریباً 48,000 افراد کا انخلاء مکمل ہو چکا۔ کراچی کے ساحل پر پھنسے جہاز کو نکالنے کا آپریشن کامیاب نہ ہو سکا۔ کرین، بارج اور ٹگ بوٹس کی مدد سے جہاز کو گہرے سمندر میں دھکیلا گیا، لیکن تیز ہواؤں اور اونچی لہروں کے باعث جہاز کا ایک رسا ٹوٹ گیا۔ کے پی ٹی کی ٹگ بوٹ مدد کے لیے نہ پہنچی۔ جہاز واپس ساحل پر آ لگا۔ جہاز کا کمزور انجن سمندر کی لہروں کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ جیٹی پر لے جانے کے لیے کے پی ٹی ٹگ بوٹس کی ضرورت ہے۔ سمندر میں لو ٹائیڈ شروع، پانی کم ہونے لگا۔ جہاز کا ساحل سے فاصلہ 500 میٹر رہ گیا۔ اور بے ساختہ اور برجستہ اداکاری کے ماہر ہر دل عزیز اداکار جمشید انصاری کو دنیا سے رخصت ہوئے۔ 16 برس بیت گئے۔ ہنستے مسکراتے جمشید انصاری اور ان کی اوٹ پٹانگ حرکتیں دیکھنے والوں کے چہروں پر یقینی مسکراہٹ لے آتی تھیں۔